शब बारात की इस्लाम में क्या हैसियत? बरकत रात है, इसके अंदर लिखा जाता है किस आदमी को कितना रिज़्क मिलना है। ये तो वैसे तो लिख दिया गया आलमी अरबाज़ के अंदर भी। जी यही बात है कि ये सारे फैसले तो पहले हो चुके हैं, लेकिन ये शब बारात को ही क्यों डिस्कस किया जाता है कि शब बारात में ये फैसले होते हैं? दीन की तरफ राग़िब करने के लिए किया जाता है, और इसके अंदर कोई इसमें फ़र्ज़ वाजिब नहीं है। शब बारात ही क्यों? शब कदर भी तो है, इसका तो कुरान मजीद में भी जिक्र है। उसका तो बिल्कुल, उससे तो कोई इनकार नहीं। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग साहिवाल, सुबह खैर, जागो साहिवाल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। और जनाब मैं हूँ आपका होस्ट अमान शाहिद। दिन का आगाज़ एक अच्छी बात के साथ, और आज की अच्छी बात है जनाब, ज़ुबान का बोला दुनिया सुनती है जबकि दिल का कहा अल्लाह सुनता है। इसीलिए कहते हैं कि अल्लाह ताला दिल में रहता है, और दिल जो होता है वो बिल्कुल खुदा का घर होता है। और इसीलिए कहते हैं कि अगर अल्लाह ताला को पुकारा जाए तो दिल से पुकारा जाए, क्योंकि अल्लाह ताला दिलों का हाल जानता है। जनाब ये थी हमारी बहुत ही अच्छी बात, और जिस हमने दिन का आगाज़ कर लिया है। और जनाब हम जागो साहिवाल में अब एक और नए सेगमेंट का आज से आगाज़ कर रहे हैं। इसमें जनाब हम आपको बताएंगे, एक वन लाइनर देंगे, वीकली ओवरव्यू देंगे कि साहिवाल और उसके जो मुल्हिका इलाके हैं उनमें पूरा हफ्ता कौन कौन सी अहम खबरें रही हैं। तो जनाब ये हम लीड स्टोरीज़ के तौर पर हम आपको जागो साहिवाल में दिखाएंगे। तो सबसे पहले जनाब हम आपको दिखाते हैं वीकली ओवरव्यू जागो साहिवाल की लीड स्टोरीज़ में। शब निजात, शब मनाजात, शब बारात आज रात मजहबी जोश जज्बे और अक़ीदत एहतराम के साथ मनाई जाएगी। मसाजिद में चिरागां किया जाएगा और ख़ुसूसी इबादत का अहतमाम किया जाएगा। मुल्क और कौम की तरक्की और सलामती के लिए ख़ुसूसी दुआ भी की जाएगी। साहिवाल में थाना सिटी की हदूद हाई स्ट्रीट में फार्मा जोन मेडिकल स्टोर पर डकैती की वारदात। डाकू गन पॉइंट पर 70,000 की नकदी दराज से निकाल कर शान बेनियाजी से फरार। टीचावतनी में नौमुंतखब MNA NA 143 राय हसन नवाज खान ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत इख्तियार कर ली। उनके साथ साथ राय मुर्तज़ा इकबाल खान ने भी और मेजर रिटायर्ड मोहम्मद सरवर ने भी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत इख्तियार कर ली। RPO महबूब रशीद साहिवाल का DPO फैसल शहजाद साहिवाल के हमरा DP ऑफिस में क्राइम मीटिंग का इनेकाद। मीटिंग के मौका पर ज़िला भर में मजमूई तौर पर क्राइम की सूरत हाल का जायज़ा लिया और हिदायत जारी की कि मुकदमात को जल्द निपटाया जाए। साहिवाल के नवाही गांव 58 से 10 साल कबल अगवा होने वाला 10 साला बच्चा 20 साला भिखारी के रूप में बरामद। और दुनिया इस्लाम की अजीम दीनी दर्स का जामिया फरीदिया साहिवाल में इज्तिमाई दुआ का इनेकाद किया गया, जिसमें लाखों की तादाद में मुरीदीन ने शिरकत की। जी तो साहिवाल और उसके सराउंडिंग एरियाज़ में कौन कौन सी पूरे हफ्ते अहम खबरें रहीं वो हमने आपको वीकली ओवरव्यू में जागो साहिवाल की लीड स्टोरी में बताया है। और जनाब अब हम आगे बढ़ते हैं और हम बात करेंगे जनाब, आज रात शब बारात जो है वो मजहबी अक़ीदत एहतराम के साथ बनाई जाएगी, जैसे कि मैंने लीड स्टोरी में भी कहा आपको। और इस हवाले से हमने एक सेगमेंट रिकॉर्ड किया है कारी मोहम्मद हनीफ उस्मानी साहब से, जो कि प्रेसिडेंट हैं इत्तेहादुल उलमा के। हमने उनसे ज़रा गुफ्तगू की है कि आखिर शब बारात की इस्लाम में क्या हैसियत है। तो इस हवाले से ज़रा डिटेल हमने गुफ्तगू की है, वो गुफ्तगू हम आपको जागो साहिवाल के इस सेगमेंट में दिखाते हैं। अच्छा कारी साहब बताइएगा, शब बारात की इस्लाम में क्या हैसियत है? शब बारात ये बाबरकत रात है। इसके अंदर चूँकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो आदमी इस रात को ईमान वालों के आमाल जो हैं वो अल्लाह के हुज़ूर पेश किए जाते हैं। अच्छा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं चाहता हूँ कि मेरा जब आमाल नामा अल्लाह के हुज़ूर पेश हो तो रोज़े की हालत में हो। अच्छा। बाबरकत रात इसके अंदर सब कुछ इंसान का तकसीम किया जाता है। तो लिखा जाता है किस आदमी को कितना रिज़्क मिलना है। ये तो वैसे तो लिख दिया गया आलमी अरबाज़ के अंदर भी। जी यही बात है कि ये सारे फैसले तो पहले हो चुके हैं, लेकिन ये शब बारात को ही क्यों डिस्कस किया जाता है कि शब बारात में ये फैसले होते हैं?
یہ لوگوں کو صرف اس کی طرف دین کی طرف راغب کرنے کے لیے کیا جاتا ہے، اور اس کے اندر کوئی اس میں فرض واجب نہیں ہے۔ شب برات ہی کیوں؟ شب قدر بھی تو ہے، اس کا تو قرآن مجید میں بھی ذکر ہے۔ وہ اس کا تو بالکل اس سے تو کوئی انکار نہیں، اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، پوری صورت نازل ہے۔ ہاں جی، تو بعض لوگ اس کو اس رات میں متعین کرتے ہیں، اس کی طرف ہی راغب کرتے ہیں، اور بعض اس کو، لیکن وہ زیادہ راجح بات جو ہے اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الشب قدر کی رات کو۔ اچھا، شب برات سے ایک دن پہلے لوگ ختم دلواتے ہیں، اس کی کیا اسلام میں حیثیت ہے؟ ختم مرنے والوں کے نام ختم کچھ کھانے، اصل چیز جو ہے نا، وہ اصل چیز جو ہے اسحال ثواب ہے جی۔ وہ جو بعض رات اپنے جو دنیا سے بندہ چلا جاتا ہے، اس کے اسحال ثواب کے لیے جو ہے نا، کوئی بندہ خیرات کر دیتا ہے، کوئی اس کے نام پہ کوئی اچھا عمل کر دیتا ہے، مسجد بنوا دی، کوئی بھی عمل کر دیا جائے مرنے والے کے اسحال ثواب کے لیے، تو اسے ہم لوگوں نے آج کی زبان کے اندر اس کو ختم دے دیا، لیکن اصل نام جو ہے وہ اسحال ثواب ہی ہے۔ اچھا، تو لیکن یہ شب برات سے ایک دن پہلے ہی کیوں دیا جاتا ہے؟ یہ ہمارے یہاں بعض چیزیں رواجن ہیں، اس کے اندر اور کوئی فرض واجب کا نہیں۔ دیکھو شریعت کے اندر یا تو فرض کا درجہ ہے، یا سنت کا درجہ ہے، یا مستحب کا درجہ ہے، یا نفل کا درجہ ہے، یہ اس کسی زمرے میں بھی نہیں آتا۔ یہ ہم نے رواجن ہمارے ہاں یہ چیزیں رائج ہو گئی ہیں، اور اس کے اندر کوئی اسلام کے اندر یہ فرض واجب نہیں ہے۔ اچھا، یہ بتائے گا کہ شب برات کی رات ہمیں کون کون سے ایسے عبادات کرنی چاہیے جس کی بہت زیادہ فضیلت ہے؟ کون کون سے ایسے ذکر اذکار ہیں؟ یا کچھ لوگ صلاۃ تسبیح پہ بہت زیادہ زور دیتے ہیں، ہم صلاۃ تسبیح کی بڑا اہتمام کرتے ہیں، تو آپ بتائیں کہ ہمیں کیا شب برات میں کرنا چاہیے؟ انسان جو ہے نا، بحیثیت مسلمان جتنا اس کی حیثیت ہے اس کے مطابق وہ اپنا عمل کرے، اپنی ذات پہ جبر نہ کرے۔ یہ کہ ساری رات بندہ نفل پڑھتا رہے، صبح جماعت کی نماز ہی نہ پڑھے، تو سب سے افضل عمل تو یہ ہے کہ جو آدمی رات کو باجماعت نماز پڑھ کے سوئے اور صبح باجماعت نماز پڑھ لے۔ یہ نہ ہو کہ ساری رات نفلیں پڑھتا رہے اور صبح سویا رہے، صبح کی فرض نماز بھی چلی جائے۔ لہٰذا وہ نفلی بات اپنی بساط کے مطابق جتنے انسان کو توفیق ہے وہ کر لے، تلاوت کلام پاک کرے، ذکر و اذکار کرے، استغفار کرے، جو اس کی حیثیت ہے اتنا ہی کر لے، لیکن اپنے آپ پہ جبر نہ کرے۔ اور صلاۃ تسبیح کا کوئی باقاعدہ جماعت کا کچھ لوگوں کے ہاں ہے، لیکن یہ باقاعدہ جماعت کروائی جاتی ہے، لیکن اس کا باقاعدہ جماعت کا کوئی حکم عرف شریعت کے اندر نہیں ہے۔ اچھا، اور لاسٹلی قاری صاحب بتائیے گا، شب برات کا جو روزہ رکھا جاتا ہے اس کی کیا اسلام میں ویلیو؟ روزہ تو یہ نفلی عبادت ہے، اور یہ مہینہ ویسے بھی شعبان کا مہینہ ہے، اس مہینے کے اندر سب سے زیادہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے رکھے اس لیے کہ آگے رمضان المبارک آ رہا ہے، اس کی تیاری کے لیے روزہ رکھا جائے، تو اس میں کوئی حرج نہیں۔ بہت بہت شکریہ قاری محمد حنیف عثمانی، آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے، جو کہ پریزیڈنٹ ہے اتحاد العلماء کے، اور شب برات کے حوالے سے ہم نے یہ خصوصی ڈسکشن کی ہے اس پروگرام میں۔ تو مجھے اس پروگرام کے فیڈ بیک کا رہے گا انتظار، آپ سے میں انشاءاللہ اگلے ہفتے جاگو ساہیوال میں دوبارہ پھر سے کروں گا ملاقات۔ تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ امان شاہ کو دیجیے اجازت۔ ویری گڈ مارننگ، اللہ حافظ۔